हमें ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान फयाजुल हसन चौहान साहब ने। फयाजुल हसन चौहान साहब, जिस तरह से अभी जो फैसला है साइफर केस का, बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी गई है, क्या कहेंगे इस फैसले के ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि स्पेशल कोर्ट के जज ने बड़ा एप्रोप्रिएट और ऑप्टिमल जनाब डिसीजन किया है। पिछले कई दिनों से साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ की सिस्टर जब बाहर आती थी हर रोज, तो वो अपने मुंह से बदोबदी जनाब ये कहती थी और जनाब इस बात की यकीन दहानी करवाती थी पूरी कौम को कि मेरे भाई को जनाब मौत की सजा होने वाली है, मेरे भाई को मौत की सजा होने वाली है, मेरे भाई को फांसी देने वाले हैं, मेरा भाई फांसी पे चढ़ने लगा है। वो जहन बना रही थी पूरी कौम का। लेकिन यकीन जाने, मैं बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर, मेरी ये दुआ थी कि अल्लाह साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ को सजाए मौत ना हो। वजह आगे हम एक भुट्टो संभाले करते हैं जो अभी तक जिंदा है। आगे हम जनाब भुट्टो के नाम पे जनाब यहाँ पर हर किस्म की नेगेटिव पॉलिटिक्स हमने पाकिस्तान के अंदर पिछले 40-50 सालों में देखी। तो शुक्र है कि कोई ऐसी सजा नहीं आई। मुझे इससे कोई गर्ज नहीं कि वो जनाब उनके साथ मेरा डिसएग्रीमेंट है या डिसलाइकमेंट है कि नहीं है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जज साहब ने बड़ा अच्छा डिसीजन दिया है। और जो उनका जितना कसूर था, हालांकि पूरी दुनिया को पता था, आपके यहाँ पे तज्जिया निगार आपके साथ हैं, उनको भी इस चीज़ का इल्म है और आपको भी इल्म होगा कि पूरी कौम के सामने वकला ने ये बात रखी थी कि इसकी दो ही सजाएं हैं, या उम्र कैद है या सजाए मौत है। लेकिन बहुत अच्छा डिसीजन है और अब डिपेंड करता है ये साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ऊपर कि उनका एटीट्यूड और बिहेवियर क्या होता है अगले केसेस के अंदर। क्योंकि अभी 4-6 केसेस और भी हैं, तो अगर तो पॉजिटिवली चीज़ों को चलाया तो कुछ पता नहीं आपके हाई कोर्ट के अंदर और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब ये अपील करें इस केस के खिलाफ तो उसमें ये सजा थोड़ी कम हो जाए। लेकिन अगर एटीट्यूड उनका मनफी हुआ और फिर उनकी पार्टी ने आलमी सतह पे, जो आज की भी खबर है कि इन्होंने एक लॉबिंग फर्म जनाब हायर की है अमेरिका के अंदर, फयाज कुरैशी नामी इनका एक ओहदेदार है, उसने साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ की हदायत के ऊपर अमेरिका में अगर तो नेगेटिव किरदार अदा करेंगे जो हस्ब साबिक 2 साल से कर रहे हैं, तो फिर इनके लिए मामलात मजीद खराब होंगे। अच्छा फयाज साहब, ये भी बताएगा कि इलेक्शन से एक हफ्ता पहले ऐसा फैसला आना किस तरह देख रहे हैं, क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इलेक्शंस के ऊपर? देखिए, इलेक्शन में तो पीटीआई खत्म हो चुकी है। जब आपका इंतखाबी निशान बल्ला नहीं है, एज अ पीटीआई आप जनाब हिस्सा नहीं ले रहे। मैं तो सियासी कारकुन की हैसियत से आपको बता दूं, आपको एज अ पॉलिटिकल पार्टी तो उनका वजूद नहीं है इस वक्त इलेक्शन में। और जो आज़ाद है, आज़ाद के हवाले से भी अभी बहुत सी चीज़ें हैं। अब देखें, इनके 100 में से 30 उम्मीदवार वो हैं कि जो सीवियर पर्चों में, जिनके मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर केसेस चल रहे हैं और सिविल कोर्ट्स के अंदर भी, और जो बड़े सेंसिटिव किस्म के जनाब उनके ऊपर पर्चे हैं। अब उनके फैसले या इलेक्शन से पहले अगर आ जाते हैं या इलेक्शन के बाद महीने 1.5-2-3 के अंदर अंदर फैसले आ जाएंगे, वो तो नाहल हो जाएंगे अगर खुदा खास्ता वो जीत भी गए। तो सिचुएशन ऐसी नहीं है तहरीक इंसाफ के लिए कोई पॉजिटिव। तहरीक इंसाफ तकरीबन खत्म हो चुकी है और इस फैसले के बाद मजीद डिमोरलाइज होगी। सही। फयाज साहब, जिस तरह से आपने कहा, जाहिर है साइफर केस एक बहुत बड़ा डिसीजन, और जिस तरीके से हमने देखा कि इस केस को काफ़ी लंबा चलाया भी गया और इसके बड़े मंदरजात भी निकले, और जिस तरह से आप भी इस पार्टी का हिस्सा रहे हैं माजी के अंदर, आपने भी कहा कि मैंने बहुत समझाने की कोशिश की थी, बहुत सारी चीज़ों को मैंने फोकस करने की कोशिश की, लेकिन नहीं सुना गया। लेकिन आप समझते कि अब जो ये फैसला दिया गया है, इस फैसले के असरात मजीद कोई बड़े निकल के आएंगे, या फिर ये चैलेंज होकर वापस जैसे कि माजी में भी होता रहा है दोबारा वैसे कंटिन्यू हो जाएगा? देखें, बुनियादी तौर पे तहरीक इंसाफ को साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने एक पॉलिटिकल पार्टी से एक दहशतगर्द पार्टी, एक एक्सट्रीमिस्ट पार्टी, एक नाजीज़म के ऊपर मबनी पार्टी में कन्वर्ट कर दिया था। वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और फिर अब उसमें ऐसे एलिमेंट भी शामिल हो गए हैं मुल्क दुश्मन ताकतों के कि वो शुतर बेमहार हैं। वो हर वक्त सोशल मीडिया पे किसी की इज्जत, आर्मी चीफ हो, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, आपका जनाब चीफ जस्टिस हो, आपका हाई कोर्ट लाहौर जनाब, आपके सुप्रीम कोर्ट के जजेस हो, सियासतदान हो, सहाफ़ी हो, कालम निगार हो, कोई भी हो, किसी की इज्जत जनाब वो महफूज नहीं है। जो भी इनसे इख्तिलाफ करेगा उसके हवाले से जो चीज़ होती है वो आपके सामने है। अभी इन्होंने इलेक्शन से पहले ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ प्लस उसको आपने आज से 2 दिन पहले ब्रेक की, सारे टीवी चैनल ने उसकी खबर। मैं आपके इस वीपर के जरिए से बता दूं, एक सीवियर किस्म का प्लान इनके जो ससुराली है, जो आलमी सहूनी जो तहरीक है उसके मेन करता धरता है गोल्डस्मिथ खानदान, उन्होंने आलमी एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर और कुछ मुल्क दुश्मन ताकतों के साथ मिलकर कुछ प्लान बनाया हुआ है। अल्लाह पाक खैर करे, अल्लाह पाक पाकिस्तान को महफूज रखे और खैर आफियत से 8 फरवरी का इलेक्शन हो जाए
انہوں نے کوئی نہ کوئی گڑبڑ کروانی ہے، یا الیکشن سے پہلے کروائیں گے یا الیکشن کے بعد کہ کسی نہ کسی طریقے سے. لیکن فیاض صاحب پارٹی کے جو اب نئے چیئرمین ہیں، ظاہر ہے جو تھے ابھی بھی بیرسٹر گوہر صاحب، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ شاید 8 فروری سے توجہ ہٹانے کے لیے تمام تر ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں. نہیں دیکھیں، ابھی آپ دیکھ لیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ ہر روز جتنا میڈیا ہے انٹرنیشنل، روزانہ فیک ناموں سے انتہائی گھٹیا قسم کے غلیظ قسم کے آرٹیکلز لکھوائے جا رہے ہیں پاک فوج کے خلاف، ریاستی اداروں کے خلاف، پاکستان کی جوڈیشری کے خلاف، پاکستان کے ریاستی اور سیاسی سسٹم کے خلاف. یہ سارے کا سارا ایک پلان ہے، اور دہشت گردی کی ایک لہر بھی آئی پچھلے دنوں سے، آپ نے دیکھا. تو انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے، 8 تاریخ کی رات کو یہ جو فتنہ اور فساد کی اور تحریک فساد فی الارض جو میں نے ایک نام دیا ہوا ہے، وہ انشاءاللہ اپنے منطقی انجام تک پہنچ جائے گی. اچھا فیاض صاحب، جیسے کہ بات کی ابھی پراشا صاحب نے بھی کہ فاسٹ ٹریک پروسیڈنگز جاری تھیں، کیا فیصلہ ایکسپیکٹڈ تھا؟ کیونکہ یہ ہوتا ہے، سماعتیں ہوتی ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں، لیکن جس طرح سے اس کیس کی پروسیڈنگز جاری تھیں، فیصلہ پہلے سے ایکسپیکٹڈ تھا؟ آپ بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے؟ دیکھیں، فیصلہ تو ایکسپیکٹڈ تھا کہ سزائے موت ہوگی. جو سیاسی حلقے اور صحافتی حلقے تھے وہ یہ پریڈکٹ کر رہے تھے، اور ہم بھی اٹھتے بیٹھتے کہتے تھے کہ اس عدالت سے سزائے موت ہوگی. بعد میں ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں اگر کوئی ہو تو شاید اس کو عمر قید میں چینج کر دیا جائے گا. پریڈکشن تو لوگ یہ کر رہے تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جج ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب نے ایک بڑا ویجیلنٹ اور ایک بڑا اچھا فیصلہ دیا ہے کہ جس کی وجہ سے کوئی ٹھس کریٹ نہیں ہوگی، جس کی وجہ سے کوئی پاکستان کی پالیٹکس اور پاکستان کی سوسائٹی کے اندر مزید پولرائزیشن نہیں آئے گی فیوچر کے اندر آنے والی دہائیوں میں. دیکھیں، سیاستدان دور کی سوچتا ہے. میں تو ایک یہ چیز دیکھ رہا تھا کہ خدا نہ خواستہ سزائے موت ہوتی تو اس کو بڑا نیگیٹولی ملک دشمن طاقتوں نے اور اس پارٹی کا جو سوشل میڈیا ٹیم ہے جو باہر بیٹھی ہے، امریکی نیشنلٹی ہولڈر ہے سارے، جو باہر سے بیٹھ کے پاکستان کی معاشرت اور سیاست کو تباہ و بربادی کر رہے ہیں. لیکن اس کیس کی پروسیڈنگ کی بات کریں تو وہاں پر تو بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی دونوں کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا جا رہا ہے کہ ہمارے وکلا موجود ہی نہیں ہے تو ہم بیان کیسے ریکارڈ کرائیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ یہ اس طرح کے جو اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں تو اس اسٹیٹمنٹ کے برعکس کیا یہ فیصلہ اپروپریل ہوگا؟ اس کا آپ کی اطلاع کے لیے پچھلے 1 ہفتے سے انہوں نے ڈیلینگ ٹیکٹکس کے تحت ان کے وکلا نے تو آنا ہی چھوڑ دیا تھا. وہ تو ہر روز جناب کسی نہ کسی بہانے سے، اور اس پوری جناب پروسیڈنگ کے اندر کئی دفعہ انہوں نے وکلا چینج کیے. جب اینڈ تک پروسیڈنگ پہنچ جاتی ہے تو یہ ترتیب چینج کر لیتے تھے. شروع میں تو اس میں شامل ہی نہیں ہوتے تھے. اب پچھلے 5 دن کی صورتحال یہ تھی کہ ان کے وکلا تو آ ہی نہیں رہے تھے، اور جرا کمپلیٹ ہوئی تھی، اور انہوں نے کراس ویریفیکیشن اور کراس جناب ایگزامینیشن ہونی تھی ان کے وکلا کی طرف سے ان 25 گواہوں پہ، اور ان کے وکیل آتے نہیں تھے. اب کیا خیال ہے کہ آپ کی اسٹیٹ اور آپ کی عدالت وہ ہاتھ میں جناب ڈانڈیاں کھیلنا شروع کر دیتی ان کے انتظار میں؟ انہوں نے بیوقوف سمجھ رکھا تھا پاکستان کی ریاست کو یا پاکستان کے عدالتی سسٹم کو یا اس عدالت کو. ٹھیک ہے، فیاض صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہمیں سینئر سیاستدان احسن اقبال نے جوائن کیا ہے. احسن صاحب، جس طریقے سے آج کا فیصلہ آپ نے دیکھا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو وہ سائفر کیس کے اندر 10 سال کی قید سنا دی گئی ہے، اس فیصلے کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟